अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। टाठे बच्चों, उम्मीद करो तो सलीम सेहत सलामत। आज पर क्लास 5 कश्मीर चैप्टर नंबर 4 यमिक नाव ज़कात। अमे करो इस सवाल जवाब। यम सबको किस गोडनिक सवाल गोडनिक सवाल तीर अंदाजी हुंद मुकाबला करने कुस कुस वोथ। तो अमिक जवाब बन कर लिखमुत। तो अमिक जवाब फौजिक बड़ बड़ तीर अंदाज वथ तीर अंदाजी हुंद मुकाबला करने। इथे कन सवाल नंबर 2। सवाल नंबर 2 तज बटुन कान गछुन कम विजि वनान। तो अमिक जवाब येल कांसे तगन रोस्ते कुन कामे मज सेजर गसान कशिर दपान एमिस हसा गो तज बटुन कान। ठीक है, तो यतनस लिख एमिस ये अलिफ रजनिया। ठीक है। सवाल नंबर 3 फजूल खर्च यार क्या परेशान। तो अमिक जवाब फजूल खर्च यारस वारिया कर्ज खोतमुत तस लूख दुहै वगराई यवान तवै परेशान। तो वो सवाल नंबर 4। सवाल नंबर 4 मुसन क्या हेचनो पनुन यार। तो अमिक जवाब मुसन हेचनो पनुन यार कपस कपस वनुन। सवाल नंबर 5 मुसस क्या खुद शरारत। अमिक जवाब कपस कपस करन वोल यार दारहे मुसस ते रपे। तम वोन बाकियन हंद पाठ मुसस ते कपस कपस तवे खोत मुसस शरारत। तो अथी सत मकले गोडनिक 5 सवाल। वुश सवाल नंबर 3 यतनसन यम लफ्जन रलवन आवाज मगर माने छुख ब्युन ब्युन। यथ पे मिसाल दिजमस सीर तो बे जीर। यम तम लफ्ज यमन जन आवाज बासान यम जन क्या हिवी लिखन सीर जीर। तो यतनस सवाल यथि 4 लफ्ज लिखियो यम रलवन आवाज आसे मगर माने आसिक मुख्तलिफ। 4 लफ्ज लिखन यहंद आवाज आसन हिवी मगर माने आसिक अलग। तो अम सवाल जवाब बन कर लिखमुत। तो वुच यतनसन इथे कन लिखमित हूर कूर या योर वुच तो लूर नूर। इथे कन दूर सूर नूल ठूल। तो इथे कन पर बाकी पाने तिज वीडियो गस बोड़ ज्यादा। तो वुच सवाल नंबर ब्या यतनसन। तो वुच सवाल नंबर 4 यतनसन तज बटुन वाक्य लिखियो पन्यन लफ्जन मज। तो अमिक जवाब बनकर लिखमुत। इथे कन अमिक जवाब बादशाह बडशाह सबनिस दौरस मज लोग अकि दो तीर अंदाजी हुंद मुकाबला। फौजिक बड़ बड़ तीर अंदाज वथ मुकाबला करने। कह अख छुन हेकान तीर निशानस पे लगावित। बादशाह सपुद मोयूस लूकन ते लोग न कह मज ताम वोथ लूको मज अख नफर यमिस तज बट नाव ओस। तेम इथे पर ब्रोह कुन तेम होत बादशाह सबस तीर लायनुक इजाजत तस आव इजाजत दिन सह वोथ तो लोयुन बेशुग पठ तीर युस निशानस पे लोग। लोगो कोर चरपुप बादशाह ति गो खुश। बादशाह सबन बनो तज बट फौज कमांडर। तन पेठ यस तगन वराय सेजर गसान कशिर वनान एमिस गो तज बटुन कान। तो इथे कन पको ब्रोह कुन। तो वुच सवाल नंबर 5 यतनस इक्तिबास पढ़ित लिखियो दिन आमतन सवालन हंद जवाब। ये इक्तिबास पढ़ो तो पच बनकन की सवाल दिख अमिस जवाब लिखन। मिसाल के तौर पर तज बटन लोय याशा करित कान कान लोग निशानस सारवे कोरुस चरपोप ते
مرحبا بادشاہ گو خوش تو بنوون تاج بٹ پننہِ فوجُک کمانڈر وچھن گۄڈنیُک سوال سُہ چھُ صحیح جواب دِیِو تہٕ پتہٕ چھِ تتھ آسان یہِ نِشٲنۍ لگاوٕنۍ ٹِک صحیح جواب دِیِو تہٕ ٹِک نِشٲنی چھِ اَسہِ پتہٕ آسان لگاوٕنۍ گۄڈنیُک چھُ کان کیٛاہ گوٚو یِمو منٛز بندوٗق لوٗر یا تیٖر تہٕ کان چھِ أسۍ وَنان تیٖرس تہٕ یتھ چھِ اَسہِ ٹِک دِنۍ یِتھٕے کٔنۍ چھِ بیٛاکھ بیٚیہِ پارٹ سُہ چھُ یاشا کٔرِتھ چھِ أسۍ وَنان یکدم اَتھ دِمو ٹِک یِتھٕے کٔنۍ مرحبا گوٚو شاباش چھِ أسۍ وَنان شاباش ٹھیٖک تہٕ وٕچھ ییٚتنس سوال امیُک سوال نمبر 2 چھُ تٲج بٹن کیٛاہ خاص کٲم کٔر تہٕ امیُک جواب چھُ اَسہِ بۄن کَنۍ لیوٚکھمُت تہٕ امیُک جواب چھُ تیٖر اندٲزی ہٕنٛدِس مُقابلس منٛز ییٚلہِ کانٛہہ تہٕ تیٖر نِشانس پٮ۪ٹھ لاینس منٛز کامیاب سپدِ تہٕ پتھ ووٚتھ تہٕ لویُن تیٖر یُس نِشانس پٮ۪ٹھ لوٚگ یِتھٕے کٔنۍ چھُ 3 سوال سُہ چھُ تٲج بٹ کیٛازِ بنووُکھ فوجُک کمانڈر تہٕ امیُک جواب چھُ تٲج بٹ گوٚو تیٖر نِشانس پٮ۪ٹھ لاینس منٛز کامیاب توے آو سُہ فوجُک کمانڈر بناونہٕ تہٕ سوال نمبر 6 چھُ واریاہن چیٖزن نفرن حیوانن جانورن تہٕ انسانن ہٕنٛز پننہِ چھۄکھ چھِ جمٲژ ناوُت ونان مثلاً فوج قوم عوام یعنی جمٲژ ناوُت چھِ أسۍ تتھ ونان یِم انسان یا جانور یا نفر یا حیوان یِم آسان تہٕ یِم آسان گروپس منٛز اتھ چھِ أسۍ ونان جمٲژ ناوُت یِتھ کٔنۍ آسان چھِ فوج قوم یا عوام أکِس چھۄکہِ منٛز چھِ واریاہ شٲمِل آسان مگر الگ الگ چھۄکہِ چھِ وٲحد ناوُت آسان تہٕ وٕچھ بۄن کَنۍ سوال پرو ڈایریکٹ سوال چھِ یتھ آسان یِمو جملو منٛز ژٲرِو جمٲژ ناوٕتۍ تہٕ یِمن جملو منٛز چھِ اَسہِ ژارٕنۍ جمٲژ ناو مثال کے طور پر پُلیٖس چھُ حیثر روٗزِتھ تہٕ یتھ منٛز یی پُلیٖس تِکیٛازِ یہِ چھُنہٕ پُلیٖس منٛز چھُنہٕ اکھ آسان کینٛہہ یِم چھِ واریاہ یہِ چھِ جمٲژ ناوٕتۍ یتنس یِتھٕے کٔنۍ چھُ دوٚیِم فوج چھُ جنگ کران اتھ منٛز چھُ فوج یِتھٕے کٔنۍ چھِ ترٛیٚیِم پٔہلِس چھُ تیٖر کھیوٚل حوالہٕ یتھ منٛز چھُ کھیوٚل یِتھٕے کٔنۍ ژوٗرِم عوام چھُ طاقت تہٕ یتھ منٛز چھِ عوام أتھی سۭتۍ مۄکلے ییٚمہِ سبقٕکۍ سٲلِم سوال جواب انشاء اللہ سمکھو نٔیِس ویٖڈیوس منٛز توٚتامتھ السلام علیکم ورحمتہ اللہ وبرکاتہ